अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका उस्ताद मोहम्मद अमीन उर्दू के लेक्चर नंबर 6 के लिए आपके सामने हाजिर हूँ। अजीज़ तलबा, हर लेक्चर के आगाज़ में हम आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे तमाम लेक्चर्स की वीडियोज़ को देखने के लिए ज़रूरी है कि आप हमारे स्कूल के चैनल AMS साइंस हाई स्कूल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें और शेयर करें ताकि हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुँच सकें और आप उनसे फ़ायदा उठा सकें। तो अज़ीज़ तलबा, आज हम सबक नंबर 3 का लेक्चर नंबर 6 उसको करने जा रहे हैं। तो आप अपनी किताबों का पेज नंबर 14 खोल लीजिए। हमारे सबक का उन्वान है काजी। मुसन्निफ का नाम सर सैयद अहमद खान। कबल इसके कि हम लोग काजी के मज़मून को सबक को बाकायदा पढ़ना शुरू करें, सबसे पहले हमें मुसन्निफ सर सैयद अहमद खान उनके बारे में थोड़ा सा इब्तिदाई तारुफ पढ़ना पड़ेगा। वैसे तो कोई शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान की तहरीक को चलाने में गिरा कदर के मुआसर अंजाम दी है, लेकिन मज़मून को लिखने के हवाले से थोड़ा सा मुतकारिफ है। सफ़ा नंबर 14 पे आ जाए। सर सैयद अहमद खान 1817 को पैदा हुए, 1898 को वफ़ात पाई। सर सैयद अहमद खान के अबा व अजदाद शाहजहां के अहद में हिंदुस्तान आए थे। मुगलिया दरबारों में बड़े बड़े अहदों पर फाइज रहे। सर सैयद अहमद खान ने रवाजे ज़माना के मुताबिक तालीम हासिल की। अदालत में मुलाज़िम मुकर्रर हो गए और उसके बाद तरक्की करके वहाँ पर मुनसब मतलब जज के बोले पर फाइज रहे। सरकारी मुलाजमत के बावजूद सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानी हिंद के लिए कोशिशें जारी रखी। सबसे पहले उन्होंने एक अंग्रेजी स्कूल मुरादाबाद और गाजियाबाद में खोला। 1875 में अलीगढ़ कॉलेज की बुनियाद रखी। इसके अलावा अंग्रेजी से उर्दू में तराजम के लिए साइंटिफिक सोसाइटी कायम की। 1870 में इल्मी एक 20 साला तहज़ीबुल इखलाक जारी किया। इस सिलसिले ने हमारी नस्ल की जो इज्तिमाई ज़िंदगी है उस पर बड़े गहरे असरात मुरतब किए। सर सैयद अहमद खान एक बड़े मुसल्लह और हमारे कौम होने के अलावा अलग दर्जे के मुसन्निफ भी थे। उन्होंने छोटी बड़ी 30 से ज़ायद किताबें लिखी। सर सैयद अहमद खान ने उर्दू में मज़मून की सनद को रवाज दिया, खुद कसरत से मज़ामीन लिखे और अपने रफ़ाक़ा से अपने साथियों से कौमी तालीमी मज़हबी इखलाकी मौज़ूआत पर मज़ामीन भी लिखवाए। सर सैयद अहमद खान ने जो मज़ामीन लिखे उनके कुछ मजमूए इनके अलावा भी हैं। उनकी जो अहम तसानीफ़ है उनमें असारे असरादी, रसाला असबाब बवाक़े हिंद, तबीनुल कलाम और खुतबात अहमदिया और तफसीर कुरान शामिल है। इसके अलावा सर सैयद अहमद खान का और भी तारुफ मौजूद करते हैं। सीधा सीधा बातें आपको पढ़ के सुनाई है, तो लेक्चर का टाइम थोड़ा होने की वजह से सारी तफसील से हम इसको नहीं पढ़ते। बाकी आपके पास किताब मौजूद है, आप अपनी किताब से कुछ जो चीज़ें रह गई हैं उनको रीड कर सकते हैं। अब हम मज़मून के अगले लेक्चर के अगले हिस्से की तरफ आते हैं। लेक्चर का दूसरा हिस्सा क्या हम कहानी जो है तालीम नस्ल की उसको रीड करेंगे। साथ साथ में आपको उनके अल्फाज के मानी भी पता चलेगा और आप उनको सुनते रहिए या साथ साथ लिखते जाइए। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 16 खोलेंगे।
اور سفر کو 16 سے میں پڑھنا اسٹارٹ کروں گا۔ ایک ایسے شخص کی حالت کو خیال کرو جس کی آمدنی مطلب بچت، اس کے اخراجات جو خرچ ہے وہ مناسب ہو اور اس کے حاصل کرنے میں اس کو چندہ محنت و مشقت کرنی نہ پڑے۔ چندہ مطلب زیادہ۔ جیسا کہ ہمارے ہندوستان میں ملکیوں اور اخراج داروں کا حال تھا۔ ملکی مطلب اپنے ملک کے باشندے، اللہ اخراج دار جو دوسرے جہاں سے نکل کے جاتے تھے وہ لوگ، وہ اپنے دل کفا کو بھی بیکار ڈال دے تو اس کا کیا حال ہوگا؟ یہی ہو اس کے عام شوق مطلب خواہشیں وحشیانہ باتوں طرف مائل ہو جائیں گے۔ وحشیانہ باتیں فضول کی باتیں، اٹھنا نسبی کی باتیں ہیں، چھچوری باتیں جو کہتے ہیں اس طرف مائل ہو جائیں گے، متوجہ ہو جائیں گے۔ مزیدار کھانا اس کو پسند ہوگا۔ کمار بازی کو جوا کھیلنا، تماشبینی، عیاشی کرنا، آوارہ گردی کرنا، اس کا وہ عادی ہو جائے گا۔ اور یہی سب باتیں اس کے وحشی بھائیوں میں بھی یہ چیزیں جتنی بری آتی ہیں، شاید وہ کام نہیں کر رہے اس کے بھائیوں کو کام نہیں کریں گے تو پورے کے پورے لوگوں میں وہی باتیں جو ہے وہ سرائی کر جائیں گے۔ البتہ اتنا فرق ہوتا ہے کہ وہ تہوار مطلب جاہل، بدسلیقہ وحشی، لیکن نکما برا وحشی جو ہوتا ہے، اور ایک مزہ دار وحشی، ایک طریقے کا وحشی۔ وحشی کی دو قسم ہیں، ایک وحشی جو انتہائی بری قسم سے تعلق رکھتا ہے، اور دوسرا وحشی جو ہے کہ اس میں کچھ طریقہ کار موجود ہوتا ہے۔ ہم قبول کرتے ہیں کہ ہندوستان میں ہندوستانیوں کے لیے ایسے کام بہت کم ہیں جن میں ان کو قواعد دینی اور قواعد عقلی کو کام میں لانے کا موقع ملتا ہے۔ قواعد دین کی طاقت اور عقل کی قوت، عقل کی طاقت جو ہے ان کو کام لانے کا موقع بہت کم ملتا ہے۔ اور برخلاف اس کے، برخلاف مطلب برعکس اس کے، اور ولایتیوں میں، ولایتی مطلب غیر ملکی لوگ، اور خصوصاً ہندوستان میں وہاں کے لوگوں کے لیے ایسے موقع بہت ہیں، اور اس میں بھی کچھ نہیں، کچھ شک نہیں کہ اگر انگریزوں کو بھی کوشش اور محنت کی ضرورت اور اس کا شوق نہ رہے جیسا کہ اب ہے تو وہ بھی بہت جلد وحشت بنے کی حالت کو پہنچ جائیں گے۔ وحشت بنے مطلب دیوانگی کی حالت کو پہنچ جائیں گے۔ مگر ہم اپنے ہم وطنوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو ہم کو اپنے قواعد دلی اور قواعد عقلی کو کام لانے کا موقع نہیں مل رہا، اس کا سبب یہی ہے کہ ہم نے کاہلی اختیار کی ہوئی ہے، ہم نے مطلب سستی اختیار کی ہوئی ہے، اس لیے ہمیں ان چیزوں کو بروئی کام لانے کا موقع نہیں مل رہا۔ تو ہم کو اس کی فکر اور کوشش کرنی چاہیے کہ وہ موقع کیوں کر حاصل ہو، لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس موقع کو کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، کیسے ہم اس موقع کو اویل کریں۔ اگر اس کو حاصل کرنے میں ہمارا کچھ قصور ہے تو اس کی فکر اور کوشش کرنی چاہیے کہ وہ قصور کیوں کا رفع ہو، رفع مطلب دور ہو جائے، ختم ہو جائے، تو قصور کس طرح جو ہے اس کو ختم کیا جا سکے۔ غرض کہ کسی شخص کے دل کو بیکار پڑا رہنا نہ چاہیے، انسان کو چاہیے کہ ہر وقت کوشش کرتا رہے، وہ کبھی بھی بیکار نہ رہے، کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا چاہیے۔ تو انسان کچھ نہ کچھ کام کر رہا ہو، کچھ نہ کچھ کام کی فکر کوشش کر رہا ہو تو اس کا انسان کو فائدہ ہوتا ہے، تاکہ ہم کو اپنی تمام ضروریات انجام کرنے کی فکر اور مستعد رہے مطلب چالاکی رہے، ہم ایکٹیو رہے، تیار رہے۔ اور جب تک ہماری قوم سے کاہلی یعنی کہ دل کو بیکار پڑا رکھنا نہ چھوڑے گا، لیکن جب تک ہم اپنے دل کو بیکار پڑا نہیں چھوڑیں گے، ہم اپنے دل کو کسی کام میں نہیں لائیں گے، دل کو کہیں استعمال میں نہیں لائیں گے، تو اس وقت تک ہم کو اپنی قوم کی بہتری کی توقع کچھ نہیں ہے۔ عزیز طلباء، ہم جب تک اپنی دل کی کوششوں سے
कोशिश अच्छी तरह नहीं करेंगे, हम अपनी कौम को और अपने आप को बेहतर नहीं कर सकते। ये सर सैयद अहमद खान के मकालात हैं, उनका 5वां हिस्सा है, इसमें से ये इक़्तिबास लिया गया है। तो अजीज़ तलबा, ये हमारी कहानी थी, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम कुछ मुश्किल अल्फाज के मानी की तरफ जाते हैं। तो मैं आपको मुश्किल अल्फाज के मानी मैंने साथ साथ सारे बता तो दिए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने थोड़े से यहाँ पर लिखे हुए हैं ताकि आप लोग उनसे मुस्तफ़ीद हो सके। कमारबाजी मतलब जुआ खेलना, त्यौहार, जाहिल, अखराजात, खर्च, मुस्तअदी, चालाकी, वहशत, दीवानगी। ये हमारे कुछ मुश्किल अल्फाज के मानी है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ ऐसे सवाल लिखे हुए हैं जो मुमकिन सवाल हैं कि इनमें से बोर्ड पे सवाल आ सकते हैं। हम उन सवाल को बोर्ड पे आपके सामने लिख भी देते हैं ताकि आपको समझने में आसानी है। ये सवाल आपकी किताब के सफ़ा नंबर 17 पर मौजूद भी है, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। कौम की बेहतरी कैसे मुमकिन है? कौम की बेहतरी इस तरह मुमकिन है कि हम काहली को, सुस्ती को छोड़ दें और अपनी कवायद कल्बी जो हमारी दिल की कुव्वतें हैं उनको बुरेकार लाएं। इस तरह हम कौम को, अपने मुल्क को और अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। सवाल नंबर 2 है, किसी न किसी बात की फिक्र कोशिश में मशगूल रहना क्यों जरूरी है? अगर इंसान किसी न किसी बात की फिक्र कोशिश में मसरूफ रहेगा तो उसके अंदर वहशत, कायली, सुस्ती इस तरह की चीज़ें नहीं आएंगी, बल्कि वो एक अच्छा और जिम्मेदार शहरी बन जाएगा। तो अजीज़ तलबा, ये हमारा लेक्चर नंबर 6 था। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आप इसका फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा और इससे पूरा मुस्तफ़ीद होने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह